बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इब्रार हुसैन अस्तोरी। नाज़रीन, अडियाला जेल से सबसे बड़ी खबर लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूं। वो है 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला कब होने जा रहा है और इस फैसले का असर क्या होने वाला है। इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ सजा होने जा रही, क्योंकि पहले भी 3 मुकदमात में सजाएं सुनाई गई अडियाला जेल के अंदर ही, लेकिन उन 3 सजाओं का हाई कोर्ट में आकर क्या हाल हुआ, क्या नशर हुआ, वो आप सब ने देखा। बाइज्जत इमरान खान उन तीनों मुकदमात में, शाह महमूद कुरैशी, इमरान खान की एहलिया बुशरा बीबी बाइज्जत बरी हुए। वो 3 मुकदमात की तफसीलात भी आपके सामने रखूंगा। और फिर ये 190 मिलियन पाउंड जो केस है, इसमें असल जो मुजरिम है मलिक रियाज, उनके बेटे अली रियाज और फिर नवाज शरीफ के बेटे भी मुलजिम हैं, हुसैन नवाज। उनसे पूछगछ ये अदालतें, ये एस्टेब्लिशमेंट, ये हुकूमतें क्यों नहीं कर रही हैं, उसकी तफसीलात भी आपके सामने रखूंगा। और अदालत में क्या कुछ हुआ, इस केस का फैसला जब महफूज हो रहा था उस दौरान, वो तफसीलात आपके सामने रखने जा रहा हूँ। नाज़रीन, तफसीलात में जाने से पहले आपसे ये रिक्वेस्ट है कि मेरा यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि नई जो भी वीडियोज़ और मुल्क में होने वाली डेवलपमेंट्स के हवाले से आपको आगाही मिल सके। कोई राय देना चाहें तो कमेंट सेक्शन पर ज़रूर बताएगा। तो नाज़रीन, चलते हैं अपनी वीडियो की तफसीलात की तरफ। नाज़रीन, अडियाला जेल में इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी व साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला महफूज कर लिया है, जो पीर को सुनाया जाएगा। इस केस से जुड़े चंद तल्ख हक़ाइक़ आपके सामने रखने जा रहा हूँ, जिसमें बैरिया टाउन के मालिक मलिक रियाज और उसके बेटे अली रियाज, जबकि नवाज शरीफ के बेटे हसन नवाज जो हैं असल मुजरिम है, उनके हवाले से अदालतें और हुकूमत सब खामोश क्यों हैं, ये तफसीलात आपके सामने रखता हूँ। अब अदालत में हुआ क्या, समाअत का पहले अहवाल रखते हैं, फिर इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड भी रखता हूँ और इसके चंद फैक्ट्स और इसमें होने क्या जा रहा है ये भी आपके सामने रखूंगा। इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस की समाअत अडियाला जेल रावलपिंडी में एहतसाब अदालत के जज नासिर जावेद राना ने की। ट्रायल की आखिरी समाअत 8.25 घंटे जारी रही। इस मौके पर इमरान खान और बुशरा बीबी कमरे अदालत में मौजूद रहे, उनके अपने वकला के साथ। 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस की समाअत के दौरान इमरान खान के वकील सलमान सफदर ने हतमी दलाइल देते हुए मौक़िफ़ अपनाया कि यह सियासी इंतकाम का रेफरेंस है। इससे पहले हमने मुकदमे में बेगुनाह और मासूम साबित हो चुके हैं, यानी इससे पहले जो मुकदमात थे उसमें हम बेगुनाह साबित हो चुके हैं। यानी उन्होंने कहा कि जितने भी पहले मुकदमात हुए हैं, जैसे मैंने पहले भी आपको बताया था कि मैं आपको वो मुकदमात बता देता हूँ। यानी आपको याद हो तो इमरान खान के खिलाफ अडियाला जेल में 3 बड़े फैसले सुनाए गए थे। उन तीनों का हाल फिर क्या हुआ। साइफर केस जो है उस पर सज़ा हुई, 14 साल जेल हुई, पता नहीं कितना जुर्माना हो गया, फिर हाई कोर्ट में आके वो बाइज्जत बरी हो गए। तोशा खाना केस का किया, उस पे जो है ना इनको सज़ाएं हो गई, शाह महमूद कुरैशी उसको इमरान खान को और उनके लिए बुशरा बीबी को, उसका क्या हाल हुआ, हाई कोर्ट में आके उसमें बाइज्जत इमरान खान बरी हो गए। फिर उसके बाद तीसरा जो मुकदमा था वो था इद्दत में निकाह केस, वो बुशरा बीबी और इमरान खान बाइज्जत हाई कोर्ट में आकर बरी हो गए। अडियाला जेल में निचली अदालतों ने बैठ के फैसले सुनाए, जुर्माने किए, कैद बंद की सजाएं सुनाई गई, तो 14 साल तो कभी 8 साल तो कभी 7 साल। इन 3 बड़े मुकदमात के बाद अब ये चौथा बड़ा मुकदमा है, यानी 190 मिलियन पाउंड का। अब इसका फैसला भी सुनाने जा रहे हैं। तो ये उनके इमरान खान के वकील सलमान सफदर ने ये मौक़िफ़ रखा कि वो जो पहले के फैसले थे उसका क्या हाल हुआ, ये भी देख लें। इसके साथ साथ जो है समाज में इमरान खान के वकील सलमान ने कहा कि ये ऐसा रेफरेंस है जिसमें रकम हसन नवाज के लिए जारी थी, यानी हसन नवाज नवाज शरीफ के बेटे हैं, लेकिन वो इस केस में आप लोगों ने मुल्जिम ही नहीं बनाया गया। इस पे तो रेफरेंस सिर्फ इमरान खान और बुशरा बीबी को निशाना बनाने के लिए बनाया गया है। वकील सलमान सफदर ने दलाइल देते हुए कहा कि वज़ीर आज़म बनने से कबल ही इमरान खान सोशल वर्कर के तौर पर जाने जाते थे, अरबों रुपए की डोनेशन इकट्ठी करते हैं। नेब का रेफरेंस 50% तक मलिक रियाज के गिर्द घूमता है, लेकिन वो रेफरेंस में शामिल ही नहीं है। इसके अलावा सलमान सफदर ने कहा कि सियासी इंतकाम इस हद तक अंधा हो गया कि सोशल वर्क को भी निशाना बनाया गया, मुल्जिमान की जेब में एक ढीला तक नहीं गया। नेब ने रेफरेंस में अपना मौक़िफ़ तब्दील कर लिया है। इसके अलावा इमरान खान के वकील ने कहा कि अब नेब ने अपना मुद्दा तब्दील करके मुफादात के टकराव का रेफरेंस बना लिया है। इस रेफरेंस में ज़ाती फ़ायदा लिया गया, न ही रियासत को नुकसान हुआ, बल्कि रकम तो पाकिस्तानी हुकूमत के पास आई है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि बुशरा बीबी सियासी खातून नहीं है, न ही पब्लिक ऑफिस होल्डर हैं, जितने पैसे आए मौजूद हैं, खुद बुद हुई नहीं, ट्रस्ट चल रही है, इसलिए रेफरेंस बरियत का है, सज़ा का नहीं। यानी ये अलकादरी ट्रस्ट है, इमरान खान एक अलकादरी ट्रस्ट यूनिवर्सिटी के नाम से एक यूनिवर्सिटी बनवा रहे हैं ट्रस्ट की, और वो पाकिस्तानियों के लिए है। उसमें
کہ جو زمین ہے وہ ملک ریاض نے عمران خان کی ٹرسٹ کو جو ہے بشرا بی بی اور عمران خان کی جو ٹرسٹ ہے القادری ٹرسٹ اس کو گفٹ کیا ہے، تو اس بنیاد پر یہ الزام لگایا گیا ہے۔ پھر وکیل سلمان صفدر نے کہا کہ جو ہے سیٹلمنٹ ایگریمنٹ موجود نہیں، نہ ہی NCA کا کوئی گواہ ہے، بشرا بی بی کے نام پر کوئی زمین منتقل نہیں ہوئی۔ نیب کے وکیل امجد پرویز نے کہا کہ نیب اپنے ریفرنس سے پیچھے نہیں ہٹا، نہ ہی الزام کے بارے میں موقف بدلا، کیا مجبوری تھی کہ کابینہ سے منظوری کے لیے رول آف بزنس کے خلاف ورزی کی گئی۔ پھر امجد پرویز نے کہا کہ عمران خان نے بطور وزیراعظم رقم کی پاکستان میں غیر قانونی آمد کی منظوری دی، ہمارا یہ موقف نہیں کہ عمران خان اور ان کے اہلیہ نے ذاتی مالی فائدہ لیا، یعنی یہ ان کے خود کہہ رہے ہیں کہ عمران خان اور اس نے ذاتی فائدہ نہیں لیا، وہ ہم خود مانتے ہیں، یعنی نیب کے وکیل یہ کہہ رہے ہیں۔ پھر وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ امجد پرویز نے کہ پراسیکیوشن نے 2 کابینہ اراکین کو بطور گواہ پیش کیا، ملزم کے پاس موقع تھا کہ باقی کسی کابینہ رکن کو اپنا دفاع میں پیش کرتے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ عمران خان اور بشرا بی بی فراغوگی سے تعلق سے انکاری نہیں، ان کا انکار صرف موڑن نور اراضی کی ادائیگی سے ہے۔ پھر سوال اٹھایا کہ فرحت بی بی کو ملک ریاض کیوں قیمتی اراضی دے گا؟ فرحت بی بی کو 53 کروڑ مالیت کی زمین نہ وراثت میں ملی اور نہ ہی کسی ریٹرن میں ظاہر کی۔ ملزمان کے وکلاء نے حتمی دلائل مکمل کر لیے، یعنی عمران خان اور دیگر جو بشرا بی بی ان کے وکلاء کے دلائل مکمل ہوئے، نیب کے وکیل کے دلائل مکمل ہوئے، جس کے بعد عدالت نے عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف ریفرنس کا فیصلہ محفوظ کیا جو پیر کو سنایا جائے گا۔ یہ انتہائی اہم کیس ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ القادری ٹرسٹ کیس ٹرائل عمران خان اور بشرا بی بی کی حد تک جاری ہے۔ اس کے علاوہ 6 جنوری 2024 کو اسلام آباد کی احتساب عدالت نے 190 ملین پاؤنڈ کے القادری ٹرسٹ ریفرنس میں پراپرٹی تائکون ملک ریاض سمیت ریفرنس کے 6 شریک ملزمان کو اشتہاری اور مفرور مجرم قرار دے دیا تھا۔ عدالت کی جانب سے ملک ریاض، ان کے بیٹے علی ریاض، ملک فرد شہزادی، ضیاء الاسلام، شہزاد اکبر، زلفی بخاری کو اشتہاری اور مفرور قرار دیا گیا۔ اب اس کیس کا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ رکھ لیتے ہیں، اصل میں کیس ہے کیا۔ 190 ملین پاؤنڈ یا القادری ٹرسٹ کیس میں الزام لگایا گیا کہ عمران خان اور ان کی اہلیہ نے PTI کے 2 رکن میں برطانیہ کی نیشنل کرائم ایجنسی NCA کی جانب سے حکومت پاکستان کو بھیجے گئے 50 ارب روپے کی کو قانونی حیثیت دینے کے عوض بیریا ٹاؤن لمیٹڈ یعنی ملک ریاض کی جو بیریا ٹاؤن ہے اس سے اربوں روپے اور سینکڑوں کنال مالیت کی اراضی حاصل کی، یعنی یہ القادر والی۔ یہ کیس القادری یونیورسٹی کے لیے زمین کے مبینہ طور پر غیر قانونی حصول اور تعمیر سے متعلق ہے، جس میں ملک ریاض اور ان کی فیملی کے خلاف منی لانڈرنگ کے کیس میں برطانیہ کی نیشنل کرائم ایجنسی NCA کے ذریعے 140 ملین پاؤنڈ کی وصولی میں غیر قانونی فائدہ حاصل کیا گیا۔ عمران خان پر یہ بھی الزام ہے کہ انہوں نے اس حوالے سے طے پانے والے معاہدے سے متعلق حقائق چھپا کر کابینہ کو گمراہ کیا۔ رقم 140 ملین پاؤنڈ تصفیہ کے معاہدے کے تحت موصول ہوئی تھی اور اسے قومی خزانے میں جمع کیا جانا تھا، لیکن اسے بیریا ٹاؤن کراچی کے 450 ارب روپے کے واجبات کی وصولی میں ایڈجسٹ کیا گیا۔ یہ تھوڑا سا بیک گراؤنڈ ہے، اور پھر آپ کو بتا دوں کہ سب سے اہم بات یہ ہے کہ یہ جو پیسہ تھا نا، یہ حکومت وہاں سے برطانیہ سے آیا سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں۔ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ سے آپ کو یاد ہو تو سابق چیف جسٹس قاضی فائد عیسیٰ نے کے دور میں جو ہے اس کو سپریم کورٹ میں کیس کی سماعت ہوئی اور اس پیسے کو حکومت کو دیا گیا یہ پیسہ۔ اب یہ جو ملک ریاض کے تھے وہ پیسے بیسک نواز شریف کے بیٹے حسن نواز کو جانے تھے وہاں پر، وہ سارا رولا ملک ریاض بھی نہیں، حسن نواز بھی نہیں، اور کچھ نہیں۔ پھر سپریم کورٹ کو پیسہ آیا، سپریم کورٹ کے پاس آیا ڈائریکٹ پیسہ، نہ عمران خان کے پاس نہ حکومت کے پاس آیا اس وقت، نہ کوئی بشرا بی بی کو ملا۔ پھر وہ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں آیا، سپریم کورٹ سے وہ حکومت کے اکاؤنٹ میں چلا گیا، اور وہ پیسہ اب حکومت استعمال بھی کر رہی ہے۔ نہ سپریم کورٹ کو کچھ کہا جا رہا ہے، نہ حکومت کو کچھ کہا جا رہا ہے، اور نہ ہی جو ملک ریاض اور نواز شریف کے بیٹے حسن نواز ہیں۔ لیکن یہاں پر کیس چل رہا ہے عمران خان اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کے حوالے سے، تو یقیناً یہ کیس بھی وہی کیسز ہیں جس طرح پہلے کے کیسز ہم نے دیکھے۔ میں نے 3 کیسز آپ کو بتا دیے کہ کس طرح ان 3 کیسز کے فیصلے سنائے گئے، اور کسی میں 14 سال، کسی میں 7 سال کی جیلیں ہوئی، عمر قید کی سزا سنائی گئی 14 سال، لیکن اس کے بعد ہائی کورٹ میں آیا وہ کیس اڑ گئے اور عمران خان، بشرا بی بی، شاہ محمود قریشی باعزت بری ہو گئے۔ تو لگتا تو یہی ہے کہ اس کیس کا بھی حال وہی ہونے والا ہے، لیکن عدالتیں ہیں، دیکھتے ہیں کہ عدالتوں کے کیا فیصلے آتے ہیں۔ پیر کا دن انتہائی اہم ہے، اور پیر کے دن اس کیس کا فیصلہ اڈیالہ جیل میں سنایا جائے گا۔ تو ناظرین، مزید جو بھی تفصیلات ہوں گی، ڈیولپمنٹس ہوں گی، اس حوالے سے بھی آپ ناظرین کو آگاہ کروں گا۔ مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔